क्यों बढ़ाते हो दूध की कीमत, दूध पीकर ये कौम जीती है। दूध वालों जरा बताओ तो भैंस क्या पेट्रोल पीती है। रफ्ता रफ्ता हर तमन्ना नामुरादी हो गई, होते होते फितरत दिल गम की आदी हो गई। वाहे बदबख्ती मेरी भी शादी हो गई। लोग दबकाते हैं लेकिन मैं तो पढ़ता हूँ साहब, जो रात अंधेरी कब्र में लिखी है वो तो है। मेरा नाम अब्दुल हकीम नासिफ है और तंज़ुम-ए-ज़ा के शायर के तौर पे दुनिया थोड़ा बहुत मुझे जानती है, लेकिन इसके अलावा भी मेरे और फ़नून लतीफ़ा से मैं मुंसलिक हूँ। एक ज़माने में मैं मोहम्मद रफ़ी साहब को गाया करता था, मुझे हारमोनियम प्ले करना भी आता है, मतलब मौसीकी से इस हद तक वो है। और मैं पेंटर भी हूँ, तस्वीर बना सकता हूँ। बस ये कंपेयरिंग के से भी शगफ रहा और गाने से भी रहा। स्क्रिप्ट राइटिंग्स के हवाले से मैं मुख्तलिफ उस पर लिखता हूँ, मुख्तलिफ चैनल्स को लिख के देता हूँ, और सदाकारी के हवाले से रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद से मुंसलिक रहा। और साहब ये सफ़र चलता रहा। फिर शायरी का शौक़ जिस तरह कहा जाता है बचपन से ही था, मुझे लड़कपन से हुआ, बचपन से नहीं हुआ। मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना है। और अच्छे असातिज़ा मुझे मैसर आए। मुझे जब बड़ा लुत्फ़ आया शेर कहने में, जब मैंने इल्म अरूज़ सीखा, जो कि आदमी को इंसान की रफ़त से आगाह करता है। उसका आप इल्म ना सीखें और ये दावा करें कि जी मैं शायर हूँ। और रोज़ाना फ़ेसबुक पे मेरा पेज भी अब्दुल हकीम नासिफ के नाम से और फ़नी नासिफ के नाम से मैं अपनी जो है वो तख्लीक़ात जो है वो डालता हूँ। मेरे जैसे क्यों बढ़ाते हो दूध की कीमत, दूध पीकर ये कौम जीती है। दूध वालों जरा बताओ तो भैंस क्या पेट्रोल पीती है। तो बहुत खूब। ये हालात हाज़रा जो है उसको मैं डिस्कस करता हूँ। और फिर गरीब आवाम का जहाँ तक ताल्लुक है ना, देखिए उनके एहसासात का भी इजहार मैंने इस अंदाज में किया है। ये एक शेन है 2-4 कतार की कि बुए रोटी जहाँ से आती हो। हाय हाय, बुए गुल तो सुना आपने साहब? बहुत खूब, बहुत खूब। बुए रोटी जहाँ से आती हो उस नगर में हमें बसा डालो। अल्लाह अल्लाह। बुए रोटी जहाँ से आती हो उस नगर में हमें बसा डालो। हमको दीवार से लगाओ बत, हमको तंदूर से लगा डालो। वाह वाह वाह। अर्ज किया है कि ज़मीं पे रोटी मयस्सर, न पैरहन न मकान। वाह। न कोई काम किए तूने ला मकान के लिए। हाय हाय। न कोई काम किए तूने ला मकान के लिए। अबे गरीब खला में कहीं भी गुम हो जा, न तू ज़मीं के लिए है ना आसमां के लिए। वाह वाह, बहुत खूब। मिसरा है साहब, बहुत खूब, बहुत खूब। अबे गरीब खला में कहीं भी गुम हो जा, न तू ज़मीं के लिए है ना आसमां के लिए। क्या खूब इस्तेमाल। और देखिए साहब, प्रपोज कर रहे हैं एक नौजवान कि चाहती हो तुम शरीक जिंदगी बनना मेरी। वाह क्या अंदाज है। चाहती हो तुम शरीक जिंदगी बनना मेरी, क्या तुम्हें घर बार नौकर कार जेवर दूंगा मैं। क्या तुम्हें घर बार नौकर कार जेवर दूंगा मैं। तुमको रोटी भी नहीं शायद मैं दे पाऊं, मगर चुटकी भर आटा तुम्हारी मांग में भर दूंगा। हाय हाय हाय, क्या कहने। बहुत चुटकी भर आटा तुम्हारी मांग में भर दूंगा। और साहब ये जो कथा आपको सुनाने वाला हूँ, इसके बाद जो है वो मेरी जिंदगी बड़ी खतरे में पड़ गई थी। अल्लाह रहम। और अब भी ये है कि लोग दबकाते हैं, लेकिन मैं तो पढ़ता हूँ साहब, जो रात अंधेरी कब्र में लिखी है वो तो है। तुम पीठ पे लात तो मार चुके, अब कितने पाँव पसारोगे। तुम पीठ पे लात तो मार चुके, अब कितने पाँव पसारोगे। तुम रोटी कपड़ा क्या दोगे, तुम लोग कफन भी उतारोगे। हाय हाय। तुम रोटी कपड़ा क्या दोगे, तुम लोग कफन भी उतारोगे। ये बाजी भूख की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। हर घर से भूखा निकलेगा, तुम कितने भूखे मारोगे। वाह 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 वाह, बहुत खूब। अच्छा ये बताइएगा कि माशाल्लाह आपकी पर्सनालिटी में जिस तरह से हमने तंज़ो मज़ाक की तरफ भी काफ़ी रुझान देखा, और हमने देखा है कि आप संजीदा शायरी भी करते हैं, तो सबसे पहले तो ये बताइए कि शायरी की तरफ आपका जो है जहन वो किस तरह से बना, कैसे ख्याल आया कि हाँ मैं शायरी भी कर सकता हूँ। अच्छा देखिए जी, अगर वो मौरूसियत की बात है तो हमारा शजरा है, उसमें पिछली 10 नस्लों में तो कोई शायर नहीं गुजरा। अच्छा हाँ, तो फिर मैंने अपने ननियाल की तरफ तवज्जो दी। वहाँ तो बिल्कुल चराग गोल है ना अदब के हवाले से। फिर मैंने अपने बाऊजी मरूम वालिद को बाऊजी कहता था, और वो आज तक मैं उस पर कायम हूँ। बड़ा खूबसूरत लफ्ज़ है। उनसे दरियाफ्त किया कि बाऊजी खुद हैरान होते थे, यार मैं हमारी नहीं गुजरा। लेकिन ये ज़रूर हुआ
کہ جب میں نے ہوش संभाला یہ دیکھا کہ बाबूजी مطالعہ کرتے تھے, اچھا ان کو کتاب پڑھتے ہوئے دیکھا. اور میرے ذہن میں, میرے لاشعور میں یہ بات جو ہے وہ چپک گئی کہ انسان کو کتاب سے دوستی کرنی چاہیے. تو اس زمانے میں چونکہ ڈائجسٹوں کا ایک دور تھا اور ایک ابتدا تھی, ان کی کہانیاں پڑھتے تھے. اور اس سے یہ ہوا کہ خاص طور پہ جو شکیل عادل زادہ صاحب کی تحریریں ہیں نا, اس نے مجھے بہت متاثر کیا. اچھا پھر میں شکیل عادل زادہ صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے کراچی, حیدرآباد سے کراچی آ جایا کرتا تھا. تو وہاں پہ جون صاحب وغیرہ سے بھی اور بڑے شعراء کرام ان سے ملاقات ہوتی تھی. جون ایلیا صاحب ماشاء اللہ. تو اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ محمد نقی صاحب ایک ریڈیو کے پروڈیوسر تھے, اور وہ حیدرآباد میں جب تعینات تھے تو میں ان کے ساتھ پروگرام کرتا تھا. پھر وہ ان کا ٹرانسفر ہو گیا کراچی. تو وہ ہر مہینے مجھے بڑے شعراء کے ساتھ جو ہے ایک ٹاپک ہوتا تھا, اس میں بلا لیا کرتے تھے. تو اسی دوران میں, یعنی میں بات کر رہا ہوں, میں تقریباً 17-18 سال کا تھا, تو میں نے دلاور فگار صاحب کے ساتھ مشاعرہ پڑھا, خالد عرفان کے ساتھ پڑھا, اور ضیاء الحق قاسمی تو میرے حیدرآباد کے تھے تو ان سے نیاز داری تھی. تو مطلب اساتذہ میں اٹھا بیٹھا. لیکن ایک چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے مجھ پہ خاص روشن کر دی گئی, وہ یہ کہ کسی کے لہجے کو اپنانا نہیں ہے. کیونکہ لہجے کو اپنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس شخصیت کو فروغ دے رہے ہیں, آپ کی اپنی شخصیت نہیں ہے. تو میں نے کوشش کی کہ میں شاعری میں اپنا لہجہ بناؤں, لکھنے میں بھی اور پڑھنے میں بھی. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک میں کامیاب ہوا ہوں. کہ رفتہ رفتہ ہر تمنا نامرادی ہو گئی, رفتہ رفتہ ہر تمنا نامرادی ہو گئی, ہوتے ہوتے فطرت دل غم کی عادی ہو گئی. 6 مئی 91 کو سانحہ گزرا جب, واہ بدبختی میری بھی شادی ہو گئی. اور شعر دیکھیں کہ قوم شعیب اور کبھی عاد ہو گئے, قوم شعیب اور کبھی عاد ہو گئے, شیطان ہوا جو قید ہم آزاد ہو گئے. کیا بات. اور ڈھکن سمجھ کے لے اڑے ہم کو اٹھائی گیر, ہم مطمئن تھے حوصلے فولاد ہو گئے. کیا بات. اور ہر روز پڑھ رہا ہوں میں 6 مشاعرے, یعنی مشاعرے بھی میاں داد ہو گئے. کیا بات. زبردست. لیتے تھے سانس آخری ایک شاعر فراش, ارشاد جب کہا وہیں ارشاد ہو گئے. زبردست. قائد کے مقبرے پہ سگے سود بد ہیں کیوں, کیا یہ کسی شریف کے داماد ہو گئے. اور ایسے بھی کچھ ہیں پولیٹیکل تجزیہ نگار, نقدی ملی تو نقص میں نقاد ہو گئے. زبردست. اور چاچا نے 5 سال میں کی 4 شادیاں, پھر یوں ہوا کہ 20 چچا زاد ہو گئے. چاچا نے 5 سال میں کی 4 شادیاں, پھر یوں ہوا کہ 20 چچا زاد ہو گئے. تزئین یہ جمال محل کھا گئی حیات, تزئین یہ جمال محل کھا گئی حیات, دلکش محل ہی قبر کی بنیاد ہو گئے. کیا بات. دلکش محل ہی قبر کی بنیاد ہو گئے. کہ عمر دراز مانگ کے لائی تھی 4 دن, اف 5G کے سیل فون ایجاد ہو گئے. زبردست. اور منوا رہے ہیں جبر سے اپنے مطالبات, لیڈرز ورلڈ بینک کی امداد ہو گئے. کیا بات ہے. کیا بات. ناصف لکھو سیاست دوران پہ تبصرہ, بلبل خود اپنے آپ کے صیاد ہو گئے. کیا بات ہے. کیا بات. بہت یہ ہے صاحب. اور آپ کے چینل کے لیے یار زندہ صحبت باقی میں وہاں سے بھی بیچتا رہوں گا, کراچی رہوں گا. تو مجھے اچھا لگا کہ اچھے پیارے ساتھیوں سے, خورشید بھائی سے اور بیٹا آپ سے ملاقات ہوئی. اچھا بھائی, بات یہ ہے بھائی نوجوانوں اور بچوں, میری بات سنو. اچھا میری شاعری جو ہے نا وہ زیادہ تر تم لوگوں پر ہے. یہ تو آج چونکہ میرا تعارف تھا کہ ابا چیخے کر کے باہر تو نے دیکھا ہے کبھی, فرسٹ پوزیشن مسز شیلا کی بیٹی لائی ہے. میں سعادت بند کیا بتلاؤں اپنے باپ کو, میں اسی کو دیکھتا تھا تب تو سپلی آئی ہے. تو آپ کے لیے میں نے بہت کچھ کہا ہوا ہے, نظمیں بھی ہیں, بہت سارا ہوا ہے. اور وہ میرے جو میرے ہم عمر ہیں یا مجھ سے تھوڑے سے بڑے ہیں, یہ دادا میاں سے دادی بولی کہ بوڑھے ہیرو اس فلم میں تمہارا اب رول وہ نہیں ہے, مانا کہ پڑ رہی ہے رمجم فوار ہر سو, موسم ہنسی ہے لیکن ماحول وہ نہیں ہے. زبردست. تو ان کے لیے بھی یہ ہے نیک خواہشات.
प्रेम टेक मीडिया। तो इसको देखिए, ये हमें इधर कहीं जो है ना वो एक सब्सक्रिप्शन का एक वो होगा, उसको सब्सक्राइब कीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि भाई प्रेम टेक मीडिया वाले कौन सी अच्छी जो है वो वीडियो आपके लिए पेश कर रहे हैं। आदाब अर्ज़। Thank you.